गुफ्तगू कर रहे हैं। और जो सुन्नत इब्राहीमी है उस जज्बे पे कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। ये ईद माजी की ईदों से मुख्तलिफ है क्योंकि ये ईद कोरोना की वबा की कैफियत में दुनिया मना रही है। आपने देखा कि इस साल जो हज है वो माजी के हजों से भी मुख्तलिफ था। पूरे हाजियों की जो तादाद है उसको महदूद कर दिया गया था। इसलिए महदूद कर लिया गया था कि कोरोना की वजह से नहीं चाहते थे वहाँ के हुक्काम के रश हो और लोग उससे मुतासर हों। मेरी गुजारिश है और मैं अपील कर रहा हूँ, आज यहाँ ईद की नमाज के बाद पूरी कौम से बराए करम अपने फ़राइज़ निभाइए, लेकिन एहतियात कीजिए क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है। पाकिस्तान को हमारे स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से अब मरीज़ों की तादाद कम होनी शुरू हो गई है। हस्पतालों में रश कम हो रहा है। वेंटिलेटर पे जो मरीज़ थे वो अब कम हो गए हैं। अमवात कम हो गई हैं। अगर हमने मोहतात की और इस ईद पे हमने ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया तो हमें अल्लाह ताला कामयाबी देगा। और अगर हमसे गफलत हुई तो सारी मेहनत जो है वो रायगां भी जा सकती है। तो इसलिए मेरी अपील है कि जो SOPs आपकी खिदमत में जिनकी गुजारिशात की गई हैं उन पर अमल कीजिए। दूसरी एक गुजारिश मेरी ये है कि हमने फ़ैसला किया है कि 5 तारीख को 5 अगस्त को जो हिंदुस्तान का पूरा 1 साल मिलिट्री सीज का और डबल लॉकडाउन का मुकम्मल होगा, पूरी पाकिस्तानी कौम, पूरा कश्मीर का आज़ाद कश्मीर का रहने वाला कश्मीरी, मकबूजा जम्मू और कश्मीर में रहने वाला कश्मीरी और दुनिया के किसी मुल्क में पाकिस्तानी और कश्मीरी आबाद हैं, वो यकज़बा होकर 5 अगस्त को बतौर यौम इस्तेसाल मनाएंगे क्योंकि ये इस्तेसाल का साल है। इसमें जो कश्मीरियों का इस्तेसाल हुआ, उनका तशख़्ख़ुस मिटाया गया, उनका झंडा गिराया गया, उनके हकूक़ छीने गए, उन पर जबर मुसल्लत किया गया और वो आज भी उनकी क़यादत को पाबंद सलासल किया गया। आज भी जामिया मस्जिद श्रीनगर में शायद ईद का इज्तिमा ना हो पाए, मस्जिदों को ताले लगाए गए। और इस 5 अगस्त को बीजेपी की RSS सोच रखने वाली सरकार बाबरी मस्जिद को मिस्मार करके राम मंदिर की बुनियाद रखने जा रही है। पूरी पाकिस्तानी कौम और पूरी उम्मत मुसल्लमा उसकी मज़म्मत करती है और मेरी दरख्वास्त होगी पूरे उम्मा से कि बाबरी मस्जिद की शहादत और कश्मीरियों के साथ यकजहती के तौर पर हर ख़ानदान, हर फर्द, हर बच्चा, हर बुज़ुर्ग, मस्तूर जहाँ जहाँ बैठे हैं, बैरून मुल्क या पाकिस्तान के अंदर, यौम इस्तेसाल मुनक़िद करें। हुकूमत ने एक वाज़े एक्शन प्लान मुरतब किया है और सब सियासी जमातों से भी मेरी अपील है कि इस मसला हमारा मुश्तरका है, वो भी अपना हिस्सा इसमें शामिल करें और पूरी दुनिया को पैगाम दें कि कश्मीर के मसले पर और कश्मीरियों के साथ पूरी कौम यकजहती का इजहार कर रही है। और इंशाअल्लाह, जैसे मैंने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ये हाईवे जिसको हम कश्मीर हाईवे कहते हैं, ये इंशाअल्लाह श्रीनगर हाईवे कहलाएगा क्योंकि हमारी मंजिल श्रीनगर है। इंशाअल्लाह वो दिन आएगा, अल्लाह के हुक्म से आएगा, कश्मीरियों की कुर्बानी से आएगा, उन निहत्ते कश्मीरियों के लहू और कुर्बानी से आएगा जिन पर नाजायज़ सीज़ फायर वायलेशन से बमबारी होती है, शेलिंग होती है, उन पे गोलियां बरसाई जाती हैं। उन बच्चों, उन माजूरों, उन ख़वातीन की आहों से इस सरकार को शिकस्त होगी और कश्मीरियों को फतह होगी। पाकिस्तानी कौम पैगाम देना चाह रही है, तो तन्हा नहीं हो, हम आपके साथ हैं। हम आपकी
قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں. 7 دہائیوں کی قربانی جو ہے آپ کی لازوال ہے, اور اس میں ایک نئے باب کا اضافہ ہونے چلا ہے, اور پوری قوم آپ کے ساتھ ہے. تیسری چیز جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری معیشت ایک مرتبہ پھر کرونا کے جو دباؤ میں آئی تھی اس کی وجہ سے پوری دنیا کی معیشت آئی. آپ نے دیکھا کہ گلوبل اکنامک کنٹریکشن ہوا ہے, لیکن اب اللہ کے فضل و کرم سے وہ پھر اس مایوسی سے باہر نکل رہی ہے. اور جو کل وزیر اعظم عمران خان کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا, جو انہوں نے کنسٹرکشن کا پیکج دیا تھا, کنسٹرکشن انڈسٹری اور سستے گھروں کی تعمیر کا جو ان کا وعدہ تھا, اس میں ایک بڑی زبردست پیش رفت ہوئی ہے. اور ملک کے 13 بہت بڑے ڈیولپرز اور بلڈرز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگلے 3-4 ماہ میں وہ 1300 ارب اس سیکٹر میں انویسٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب ہوا روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ صنعتیں جو بند تھیں, چاہے وہ سٹیل کی ہے, چاہے وہ سیمنٹ کی ہے, چاہے وہ کنسٹرکشن کی ہے, چاہے وہ اینٹیں ہیں, چاہے وہ اپنا سینیٹری اکوپمنٹ ہے, ان سب کو فروغ ملے گا, اور اس سے پاکستان کی معیشت کو ایک کک سٹارٹ دوبارہ ملے گا. انشاءاللہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے. شکریہ. سال کی کیا شکل ہوگی اور اس میں کیا ریلیاں نکالی جائیں گی, جی سیمینارز ہوں گے, کیا جی حکومت اس میں کیا کرے گی اور اپوزیشن کیا کرے گی؟ مدر صاحب, یوم استقلال میں صبح 1 منٹ کی خاموشی ہوگی 10 بجے. اس کے بعد وزیر اعظم 5 تاریخ کو آزاد جموں کشمیر کی اسمبلی سے مخاطب ہوں گے. صدر پاکستان اسلام آباد میں ایک ریلی کی قیادت فرمائیں گے. جتنے وزرائے اعلیٰ ہیں وہ اپنے اپنے صوبوں میں ریلیوں کی قیادت فرمائیں گے. ہماری درخواست ہے کہ جتنے ممبران پارلیمنٹ ہیں, صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں, وہ بھی اپنے علاقوں میں ان ریلیوں میں شامل ہوں. سول سوسائٹی اپنا رول پلے کر رہی ہے. ہم نے سیمینارز نیشنل انٹرنیشنل منعقد ہوں گے. آپیڈز لکھے جائیں گے انٹرنیشنلی نون نیوز پیپرز میں. کینیڈا میں ایک زبردست کار ریلی کا اہتمام کیا جا رہا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے پروٹیسٹ ہوں گے جگہ جگہ پر, لیکن یورپ میں وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے کچھ SOPs کا نفاذ ہے. تو ان SOPs کو سامنے رکھتے ہوئے جو کشمیری ڈائسپورا ہے, پاکستانی ہیں, وہ اپنا اظہار ضرور کریں گے. اسی طرح ٹیلی ویژن کے انٹرویوز ہیں, نیشنل انٹرنیشنل لائن آف کنٹرول کے وزٹس ہیں. میں خود انشاءاللہ 3 تاریخ کو لائن آف کنٹرول پہ جاؤں گا اور پاکستان کے علاقے میں کھڑے ہو کر انشاءاللہ بھارت کو ایک واضح پیغام دوں گا. اور پوری قوم انشاءاللہ 5 تاریخ کو جس جذبے سے منائے گی, پورے ہندوستان کو ایک پیغام جائے گا. ملتان کا میڈیا بھی جی انشاءاللہ 5 تاریخ کو ریلی نکالے. میں بے حد مشکور ہوں ملتان کے میڈیا کا کہ یہ آپ کا ایک جس قومی ذمہ داری اور جذبے کا مظاہرہ کر رہے ہیں, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ملتان کا میڈیا ایک بہت ذمہ دار میڈیا ہے اور آپ کا تاریخی کردار رہا ہے, آج کے نہیں ہمیشہ سے, اور اللہ کے فضل سے آپ نے اس روایت کو قائم رکھا ہے. اور آخری چیز میں کہتا چلوں, جو ہماری آخری نشست ہوئی تھی اس کے بعد وزیر اعظم سے میری بات ہوئی اور پورے جنوبی پنجاب کے ممبران قومی اسمبلی کی میں نے وزیر اعظم سے ملاقات کروائی, اور اس ملاقات کے بعد وہ ابہام ختم ہو گیا. انشاءاللہ ملتان میں جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ بھی بنے گا, اور انشاءاللہ جو رولز آف بزنس ہیں اس میں وزیر اعلیٰ نے ترمیم کی اجازت دے دی ہے, اور ان رولز آف بزنس کے تحت اب جو سیکٹری تعینات ہوں گے, سیکٹری ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, جو بھی ہیں, وہ کلہم بااختیار ہوں گے, اور کوئی جنوبی پنجاب کی فائل اب لاہور نہیں جائے گی. یہ افسران اتنے بااختیار ہوں گے کہ لوگوں کی دہلیز پر ان کے مسائل حل کریں گے. انشاءاللہ یہ بھی فیصلہ ہو گیا ہے, اور آپ دیکھیں گے مزید بھی اس طرف اقدامات ہوں گے. آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, آپ کی رہنمائی کا, آپ کی گائیڈنس کا. انشاءاللہ دیکھیے
हमारी कोशिश है, आप जानते हैं कई दहाइयों से नेक नीति से लोग आवाज़ उठाते रहे, पेशरफ्त ना हो सकी। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, इसको आगाज़ समझिए अपनी मंजिल की तरफ, और इंशाअल्लाह मंजिल क्या है? एक अलहदा जनूबी पंजाब का सूबा। शुक्रिया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और उनका कहना था कि 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाएंगे। इस मौका पर वज़ीर आज़म इमरान खान आज़ाद जम्मू कश्मीर असम्बली से खिताब करेंगे और सदर ममलकत इस्लामाबाद में एक रैली की क़यादत करेंगे। PTV न्यूज़ से फ़िल वक्त तक इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए PTV न्यूज़।